अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन कुंतुम मरदा औ अला सफरिन औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइति औ लामस्तुमुन निसाअ फलम तजिदू माअन फतयम्ममू सईदन तय्यबन फमसहू बिवुजूहिकुम व अयदीकुम मिन सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। बहुत सारे हमारे दोस्त अहबाब रुफ़क़ा तयम्मुम के बारे में बार बार पूछते रहते हैं कि तयम्मुम का तरीक़ा क्या है, तयम्मुम कब जायज़ है, तयम्मुम किन चीज़ों से किया जा सकता है। कुरान करीम की सूरह माइदा की आयत नंबर 6 के अंदर तयम्मुम का तज़किरा अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला इस आयत करीमा के अंदर फरमाते हैं, अगर आप मरीज़ हो या सफ़र के अंदर हो, आपको वज़ू की ज़रूरत पड़े या आपको गुस्ल की ज़रूरत पड़े, तो ऐसी सूरत में अगर आप पानी नहीं पाते हो, यानी पानी के ऊपर आपको कुदरत नहीं है, फमसहू बिवुजूहिकुम व अयदीकुम मिन, पाक मिट्टी से अपने चेहरे का और अपने हाथों का मसह कर लेना। तयम्मुम का तरीका यह है कि एक इंसान दोनों हाथ एक मर्तबा किसी पाक मिट्टी पर डाल दे, मिट्टी पर लगाने के बाद हाथों को झाड़े, झाड़ने के बाद पूरे चेहरे पर, जिस तरह हम वुजू के अंदर पूरे चेहरे को धो लेते हैं, ये हाथ एक मर्तबा पूरे चेहरे पर मलना है, किसी जगह खाली नहीं रहना चाहिए। फिर दूसरी मर्तबा हाथ मिट्टी पर लगाना है या मिट्टी की जिन्स की कोई चीज हो, जैसे ईंट है, जैसे पत्थर है, मिट्टी की जिन्स की कोई चीज हो तो उस पे लगाया। फिर अपने दोनों हाथों को मल लिया कोहनियों समेत, जिस तरह हम हाथ कोहनियों समेत वुजू के अंदर धो लेते हैं, तो इसी तरह तयम्मुम के अंदर चेहरे को एक मर्तबा मिट्टी पे हाथ लगा के चेहरे को मलना है, दूसरी मर्तबा मिट्टी पे हाथ लगा के झाड़ के, ताकि ज्यादा मिट्टी ना लगे, उसके बाद दोनों हाथों को मलना है। ये तयम्मुम है। वुजू और गुस्ल दोनों के लिए एक ही तयम्मुम है, यानी एक ही तरीका है। ऐसा नहीं है गुस्ल के लिए अलग तयम्मुम है, वुजू के तयम्मुम का तरीका अलग है, बल्कि जो तयम्मुम का तरीका वुजू के लिए है वही तयम्मुम का तरीका गुस्ल के लिए है। और अल्लाह तबारक व तआला ने ये हमारे लिए आसानियां पैदा कर दी, क्योंकि शरीयत मुतहरा के अंदर इंसान के लिए रास्ते खुले हैं कि अगर इंसान को मजबूरियां हैं, इंसान को परेशानियां हैं, इंसान सोचता है मैं इस तरह नहीं कर सकता, तो अल्लाह ताला ने आसानियां पैदा फरमाई, इसलिए ताकि हम अल्लाह ताला के शुक्रगुजार बंदे बनकर रहें। तो मिट्टी की जिन्स की जितनी भी चीजें हैं उनसे तयम्मुम किया जा सकता है, लोहे से या लकड़ी से इससे तयम्मुम नहीं किया जा सकता। इसी तरह कपड़े से उससे तयम्मुम नहीं किया जा सकता। हाँ, अगर लोहे पे या कपड़े पे या लकड़ी पे गर्दो गुबार लगा हो, जिस तरह हमारी गाड़ियां खड़ी होती है तो शीशों के ऊपर गर्दो गुबार होता है, कभी हम उंगलियों से शीशों के ऊपर लिखते हैं तो लिखा जाता है कोई वर्ड, कोई लफ्ज, तो उससे समझ में आ जाता है इसके ऊपर गर्दो गुबार है। जो वो गर्दो गुबार है वो किसी चीज के ऊपर भी हो, उससे तयम्मुम किया जा सकता है। तो तयम्मुम का तरीका और तयम्मुम किससे किया जाए, वो ये मैंने आप हजरात के सामने बयान किया। अब तीसरा मसला ये है कि तयम्मुम करना कब इंसान के लिए जायज हो जाता है। तयम्मुम जायज होने के लिए एक सूरत है कि जब एक इंसान को पानी पर कुदरत हासिल ना हो, तो उस वक्त शरीयत ने कहा कि आप लोगों के लिए तयम्मुम करना दुरुस्त है। कुरान करीम ने क्या कहा, अगर आप सफर में हो, अगर आप मरीज हो, आपको गुस्ल की हाजत है, आपको
وضو کی حاجت ہے اور آپ پانی نہیں پا لیتے ہو، پانی پہ قدرت نہیں ہے، تو اس صورت میں پانی کا متبادل ہم نے آپ کے لیے رکھا ہے وہ مٹی۔ آپ پاک مٹی سے اپنے چہرے کا اور اپنے ہاتھوں کا مسح کر لو۔ شرط یہ ہے کہ جب آپ کو پانی پہ قدرت نہ ہو۔ اگر ایک انسان کو پانی پہ قدرت ہے تو ایسی صورت میں اس کے لیے تیمم کرنا جائز نہیں ہے۔ تو پانی پہ قدرت نہ ہونا اس کی دو صورتیں ہیں۔ ایک یہ کہ پانی ہے لیکن 1 میل دور ہے، یا پانی کنواں تو موجود ہے لیکن کنویں سے پانی نکالنے کی ہمارے پاس کوئی صورت موجود نہیں ہے، یا کنواں تو سامنے ہے یا نل سامنے ہے، پانی تو ہے ادھر ساتھ میں دکھ رہا ہے، وہاں کوئی درندہ بیٹھا ہے، ہم پانی وہاں سے حاصل نہیں کر پاتے، یا پانی ہے لیکن وہ دشمن کے قبضے میں ہے، ہم جا نہیں پاتے۔ تو یہ ساری صورتیں ہیں، اس کو یہی سمجھا جائے گا کہ ایک انسان کو پانی پہ قدرت نہیں ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ ایک انسان کے پاس پانی ہے لیکن بیمار ہے، کہ پانی کے ذریعے سے اگر یہ وضو کرے گا یا پانی سے غسل کرے گا تو ایسی صورت میں بیماری بڑھنے کا اندیشہ ہو، بیماری کے طول پکڑنے کا اندیشہ ہو، جسم کے کسی عضو کا تلف ہونے کا خطرہ ہو، یا جان کے جانے کا خطرہ ہو، اگر ایسی صورت ہے تو اس وقت شریعت مطہرہ کی طرف سے حکم ہے، اسلام کی طرف سے اجازت ہے، اس وقت آپ پانی استعمال نہ کرو بلکہ تیمم کرو، ویسا ہی تیمم غسل کے لیے اور وہی تیمم آپ کو وضو کے لیے کرنا ہے کہ چہرے کو ملنا ہے اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت ملنا ہے۔ اسی طرح ایک انسان کے پاس پانی ہے لیکن وہ خود وضو نہیں کر پا رہا ہے، اتنی قدرت نہیں ہے اور وہاں کوئی موجود بھی نہیں ہے کہ جو اس کو وضو کرا سکتا، تو ایسی صورت میں اس کے لیے یہی حکم ہے کہ وہ تیمم کر کے نماز ادا کر لے، تیمم کے ذریعے سے پاکی حاصل کر لے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی میں مشغول رہے۔ گویا تیمم کا طریقہ آسان، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ جو سہولتیں پیدا رکھی ہے یہ اسی لیے ہیں تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بن کر رہیں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اللہ تعالیٰ کی طاعت میں سستی اور کاہلی سے کام نہ لیں بلکہ چستی اور پھرتی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور بندگی میں مگن رہیں، مشغول رہیں۔ اللہ تعالیٰ اعمال صالحات کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔